वेलकम बैक। आगाज में खबर ये कि वफाकी हुकूमत से पहले अली अमीन गंडापुर हुकूमत ने अपना पहला बजट पेश कर दिया। तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा, कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। मुख्तलिफ टैक्सों की शरह में कमी की गई। तरक्याती मंसूबों के लिए 416 अरब और गंदम खरीदारी के लिए 26 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए। सेहत कार्ड के लिए 28 अरब रुपए रखे गए। बजट में IMF के मुजव्वज़ा टैक्स नज़रअंदाज कर दिए गए। सूबाई वज़ीर ख़जाना आफ्ताब आलम ने बताया कि वफाक पर 1800 अरब से ज़ायद वाजिबुल अदा हैं। वफाकी हुकूमत वाजिबुल अदा फ़ंड नहीं दे रही। सूबाई हुकूमत ने मुलाजमीन की बुनियादी तनख्वाहों में 10% इजाफे की तजवीज़ पेश की है। 1800 अरब से ज़्यादा के बकायाजात वफाक के ज़िम्मे वाजिबुल अदा हैं। केपी बजट IMF से ताल्लुकात खतरे में डालने की कोशिश है। वजीर मुमलिकत परवेज मलिक कहते हैं सूबे को वफाकी बजट का इंतजार करना चाहिए था। केपी हुकूमत ने फर्जी आदाद शुमार पर बजट पेश कर दिया। ये जिम्मेदाराना सियासत नहीं। वफाकी हुकूमत को हमारी नहीं तो हमें भी उसकी ज़रूरत नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं 15 दिन बाद बताऊंगा बिजली का बटन किसके पास है। फिलहाल अवाम से कहता हूँ सुबह शाम नमाज पढ़कर इन्हें कोसें। मोहलत पूरी हो जाए तो फिर बताऊंगा कि सूबाई खुद मुख्तारी क्या होती है। नहीं बुला रहे SIFC में, ठीक है, इस तरीके से इन्होंने मुल्क चलाना है तो हमें तो कोई मसला नहीं है। हम तो इनके पाबंद नहीं है, न इनके गुलाम है। इनको हमारी जरूरत नहीं है तो हमें भी इनकी जरूरत नहीं है। अगर इनको लगता है कि हमारे पास कोई डायरेक्ट इन्वेस्टर नहीं है, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो ये इनकी खामख्याली है। हम डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनसे ज्यादा ला सकते हैं। लोड शेडिंग और बढ़ गई है। आपने कहा कि जी वफाक पर हम चढ़ाई करेंगे। फिलहाल तो आवाम से ये अपील है कि लानते भेजेंगे। दोपहर शाम 5 वक्त नमाज पढ़े। हमने टाइम लाइन दी हुई है 15 दिन की। इनके पास टाइम नहीं है बात करने का। 15 दिन गुजरेंगे फिर मैं इनको बताऊंगा कि फिर बटन किसका है, बिजली किसकी है, सूबा किसका है, फिर सूबाई मुख्तारी क्या है और इसके अलावा अपनी खुददारी क्या है। सवार के ऊपर टैक्स इस तरह है कि कुछ चीजों के ऊपर टैक्सेशन कई सालों से बिल्कुल बढ़ा नहीं सकता। उसमें एक डिबेट हुई उसके ऊपर कि उसको भी बढ़ाया जा रहा है। मैं नहीं करता हूँ इस्तेमाल, लेकिन अगर जो लोग करते भी हैं तो मैं उनको बुरा नहीं समझता हूँ। आइन की खिलाफ वर्जी करेंगे तो आपके लिए हमारे पास कोई जगह नहीं। वजीर इत्तलात अता तारड़ का वजीर आला KP को जवाब। कहा एक सूबे का वजीर आला मुल्क को तबाही की तरफ ले जाना चाहता है। सूबे के वजीर आला माहौल को खराब करना चाहते हैं मुल्क के अंदर तबाही बर्बादी फैले। बजट पेश करने जा रही है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत। तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ फेडरल गवर्नमेंट के बजट से पहले सूबाई हुकूमतें अपने बजट दे दें। मुल्क में क्या कोई आइन नहीं है, क्या कोई कानून नहीं है? अगर आपने आइन की खिलाफ वर्जी करनी है तो फिर आपकी कोई जगह नहीं है यहाँ हमारे पास। जिन्होंने IMF को लेटर लिखा, GSP+ स्टेटस के खिलाफ एक मुहिम शुरू की, आज वो SIFC पे हमला आवर है। SIFC पाकिस्तान की लाइफलाइन है। आपने एक शख्सियत को अपनी रेड लाइन डिक्लेयर किया था। हमारी रेड लाइन SIFC है जिनको आप क्रॉस किए जा रहे हैं। इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी दफ्तर पर क्रैकडाउन। इंसदाद तजावुजात की टीम ने इमारत का एक हिस्सा गिराकर दफ्तर सील कर दिया। पुलिस ने मुजाहमत पर रहनुमा आमिर मुगल को गिरफ्तार किया। चेयरमैन PTI कहते हैं रात के अंधेरे में हमला हुआ, हमें कोई नोटिस नहीं मिला। PTI के दफ्तर में तजावुजात थी, 4 नोटिस दिए, फिर भी तजावुजात खत्म नहीं की गई। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का दावा। PTI रहनुमा शिबली फराज कहते हैं ये लोग सियासत में मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए ऐसे हथकंडे इख्तियार कर रहे हैं। हमें कोई नोटिस नहीं मिला। तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रऊफ हसन की प्रोग्राम सवाल यह है में गुफ्तगू। कहा नोटिस मिला होता तो अपनी हुकूमत में फौरी इस पर एक्शन लेते। हुकूमत को लगता है कि दफ्तर गैर कानूनी है तो नोटिस दे, अदालत जो फैसला करेगी अमल करेंगे। कोई नोटिस इनका भेजा हुआ वो हमें नहीं मिला। 2020, 2021, 2022, 2023 4 दफा ओवर द पीरियड ऑफ 4 इयर्स कोई एक भी नोटिस आपको नहीं मिला। हमें नहीं मिला। हमें वो नोटिस मिला होता तो अपनी हुकूमत में तो हम उसको फौरी तौर के ऊपर एक्शन लेते। हमारे पास सारी अप्रूवल्स पड़ी हुई हैं जिसके मुताबिक दफ्तर बना हुआ है। अगर कोई हुई है, कोई स्पेस ऐसी है जो कि इलीगली ये फील करते हैं कि ऑक्यूपाई की हुई है जो कि हमें नहीं करनी चाहिए, तो उसका नोटिस हमें भेज देते। कोर्ट में हम चले गए, अब कोर्ट जो भी फैसला करे। हमारे तमाम शहरों के दफ्तर अब सील हो गए। ये आखिरी दफ्तर था जो बचा हुआ था। तमाम हर जगह जो हमारे दफ्तर KP में अब नहीं है। सो फाइनली पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड का ऐलान कर दिया। बाबर आजम मुसलसल तीसरे T20 वर्ल्ड कप में टीम की क़यादत करेंगे। साइम अयूब, मोहम्मद रिजवान, उस्मान खान, फ़खर जमान स्क्वाड में शामिल। इफ्तिखार अहमद, इमाद वसीम, शादाब खान, अबरार अहमद और आजम खान भी 15 रुकनी स्क्वाड का हिस्सा हैं। पेस बैटरी मोहम्मद आमिर, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ, नसीम शाह और अब्बास आफरीदी पर मुश्तमिल। स्क्वाड की खबर ARY न्यूज़ ने पहले ही दे दी थी। 20 टीम्स में से पाकिस्तान ने सबसे आखिर में स्क्वाड का ऐलान किया।
عالمی عدالت انصاف نے اسرائیل کو رفح میں کارروائی روکنے کا حکم دے دیا۔ جنوبی افریقہ کی درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے عدالت نے کہا اسرائیل کو غزہ کے علاقے رفح میں فوجی کارروائیاں فوری روکنا ہوں گی۔ اسرائیل فوری طور پر رفح کی بارڈر کراسنگ کھولے، بین الاقوامی تفتیشی ٹیم کو غزہ میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے۔ Israel must immediately halt its military offensive and any other action in the Rafah which may inflict on the Palestinian group in Gaza that could bring about its physical destruction. Israel must take effective measures to ensure access to the Gaza Strip of any commission of inquiry. قاتلانہ حملے میں زخمی صحافی نصر اللہ گڈانی جاں بحق ہو گئے۔ میرپور ماتھیلوں میں نصر اللہ گڈانی کو گولیاں ماری گئی تھیں۔ میت کراچی سے آبائی گاؤں منتقلی کے دوران شہر شہر صحافیوں نے پھول نچھاور کیے۔ شاعر احمد فرحاد گمشدگی کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکٹر کمانڈر ISI MI ڈائریکٹر IB کو 29 مئی کو عدالت بلا لیا۔ جسٹس کیانی نے کہا لاپتہ افراد کے مقدمے براہ راست نشر کیے جائیں۔ پیمرا پابندی کا نوٹیفیکیشن زیر سماعت نہیں، اس لیے اس پر فیصلہ نہیں دے سکتے۔ جسٹس محسن کیانی نے حکم نامہ اردو میں تحریر کیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ عدالت کا احترام نہیں تو ہم سے بھی توقع نہ رکھیں۔ لاہور میں خطاب کرتے ہوئے کہا کسی ادارے، حکومت یا بار سے لڑائی نہیں چاہتے، جو قانون کہے گا وہی کریں گے۔ جسٹس ملک شہزاد کا کہنا تھا کسی حکومت، ایجنسی اور ادارے کی بی ٹیم نہیں بننا، ان لوگوں سے ہوشیار رہیں جو اداروں کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں۔ ہم بالکل کسی بار کے ساتھ، کسی ادارے کے ساتھ، کسی حکومت کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں چاہتے، لیکن یہ تالی دونوں ہاتھ سے بجے گی، ایک ہاتھ سے نہیں بجے گی۔ احترام اس وقت تک ہے جب عدالتوں کا احترام کیا جائے گا، اگر عدالتوں کا احترام نہیں ہے تو پھر ہم سے بھی ایکسپیکٹ نہ کریں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیمرا کو ٹی وی چینلز کے خلاف تعدیبی کارروائی سے روک دیا۔ عدالتی کارروائی کی رپورٹنگ پر پابندی کے خلاف پیمرا کو 28 مئی کے لیے نوٹس جاری کر دیا گیا۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ نے کورٹ رپورٹنگ پر پابندی کے خلاف درخواست پر پیمرا کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے حکم امتناع کی فوری استدعا مسترد کر دی۔ ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل کو عدالتی معاونت کے لیے 29 مئی کو طلب کر لیا۔ عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کے پیمرا نوٹیفیکیشن کے خلاف اسلام آباد میں صحافتی تنظیموں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاج میں اینکرز اور وکلاء نے بھی شرکت کی۔ مظاہرین نے پیمرا نوٹیفیکیشن واپس لینے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ عدالت سے استدعا ہے یہ نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیا جائے۔ ہم نے پیمرا کو اس پہ کہا کہ ہم آپ کا نوٹیفیکیشن جو ہے اس کو مسترد کرتے ہیں، بلکہ ہم نے مطالبہ کہ اس کو واپس لیا جائے۔ قانونی محاذ پہ بھی لڑ رہے ہیں، لیکن ہم اپنا جو دائرہ کار ہے بڑھاتے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے پاس آئی ہے کورٹ روم کی انفارمیشن۔ ٹیلی ویژن کا جو رپورٹر ہے وہ اپنی پاکٹ میں ڈال کے پھرتا رہے، وہ جو فائنل آرڈر ہے اس کے آنے تک کا انتظار کرے۔ مین وائل یہ جو سوشل میڈیا ہے، ڈیجیٹل میڈیا ہے، وہ اس کو رپورٹ کرے۔ یہ ہمیں احکامات جاری کیے۔ ایک جو غیر جمہوری اور غیر آئینی انداز میں ایک پابندی لگائی گئی تھی کورٹ پروسیڈنگز کی رپورٹنگ پر، اس کو انہوں نے مسترد کیا ہے اور اس کے خلاف انہوں نے قانونی راستہ اختیار کیا ہے۔ عدالت سے ہم نے یہ استدعا کی ہے اس نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دیا جائے۔ سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد نے وطن واپسی کا اعلان کر دیا۔ دبئی سے بذریعہ ویڈیو لنک صحافیوں سے گفتگو میں کہا جلد وطن آئیں گے، فی الحال کسی پارٹی میں نہیں جا رہا۔ 2016 میں زرداری نے پارٹی میں شمولیت کی دعوت دی تھی جس پر معذرت کر لی تھی۔ MQM کے کچھ لوگ مجھ سے خوفزدہ ہیں۔ شاہد خاقان اور مفتاح اسماعیل سے ملاقات ہوئی۔ گورنر کامران ٹسوری اچھا کام کر رہے ہیں، کبھی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام نہیں کیا، ان کے ساتھ کام کیا ہے۔ پنجاب میں بادل برس گئے، سندھ والے ٹھنڈی ہوا کو ترس گئے۔ لاہور، راولپنڈی اور اسلام آباد میں جھکڑ چلے، کئی جگہ درخت اکھڑ گئے۔ چکوال میں طوفانی بارش نے جل تھل کر دیا۔ دوسری جانب موئنجو داڑو میں پارہ 51 ڈگری تک جا پہنچا۔ خیرپور، جیکب آباد میں 50، روڑی، لاڑکانہ، سکھر، دادو میں 49 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔